रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। लायक एहतराम काबिल कद्र बुजुर्गों, दीनी और ईमानी भाइयों, अजीज दोस्तों और नौजवान साथियों, आप जानते हैं कि आज 29वीं ताक़रात है। इंशाअल्लाह एक दो दिन में रमज़ानुल मुबारक की महीने की इख्तिताम होने वाला है और ईद आने वाली है। जैसे रमज़ान अज़ीमुश्शान है, ऐसे ही ईद भी अज़ीमुश्शान है। और उन बंदों के लिए जिन्होंने रमज़ानुल मुबारक के मुकम्मल रोज़े रखे हैं, उनके लिए बहुत ही खुशी, मसरत, शादमानी और फरहत का दिन है। जैसे ये दिन अज़ीमुश्शान है, इस दिन के आमाल भी वैसे ही अज़ीमुश्शान है। इस दिन के आदाब भी अज़ीमुश्शान है। किताबों में हम जब पढ़ते हैं, किताबों को देखते हैं तो पता चलता है कि ईद के दिन कुछ आमाल हैं जो मसनून हैं, जो हर नमाज ईद पढ़ने वाले को करना चाहिए और करना ज़रूरी है। उन आमाल को बितरतीब आपके सामने इस वक्त मुख्तसर अल्फाज में जिक्र किया जा रहा है। उम्मीद कि आप पूरे तवज्जो से सुनेंगे और इंशाअल्लाह इन तमाम बातों को सवाब की नीयत से दूसरों तक ज़रूर पहुंचाएंगे। चलिए, वो आमाल जो मसनून आमाल हैं, जो हर ईद की नमाज पढ़ने वाले के लिए करना ज़रूरी है, उसको शुरू करते हैं। सबसे पहला अमल है ईद के दिन दीगर मुकाबिल दिन के जल्दी उठना, यानी सुबह सवेरे जल्दी उठना। अगर दूसरे दिनों में 5 बजे उठते हैं तो इस ईद के दिन 4 बजे, 4:30 बजे उठ जाना। दूसरा काम है मिसवाक करना। तीसरा काम है गुस्ल करना। चौथा काम है साफ सुथरे कपड़े पहनना। कपड़ों में 2 किस्म हो सकती हैं। एक तो ये है कि नए कपड़े हैं बिल्कुल, या फिर ये भी हो सकता है कि पुराने हो लेकिन उसको बेहतरीन तरीके से उसकी धुलाई करके उसको साफ सुथरा करके पहना जाए। तो बेहतरीन किस्म के कपड़े पहनना, चाहे नए हो चाहे पुराने हो। उसके बाद पहने हुए कपड़ों पर खुशबू का इस्तेमाल करना, जो भी खुशबू आपको पसंद है। बहुत सारे लोग अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं। इस वक्त उनसे दरख्वास्त है कि आप अल्कोहल इस्तेमाल करने से पहले अपने करीबी किसी आलिम दीन से, किसी मुफ्ती साहब से उसका मसला ज़रूर पूछ ले, क्योंकि अल्कोहल में दीगर और भी चीज़ें मिलाई जाती हैं, मिलावट की जाती हैं, जिनकी वजह से मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। तो खुशबू का इस्तेमाल करना, अल्कोहल कर रहे हो तो उसके मसाइल अपने करीबी उलमा से उसको जान लेना। उसके बाद अमल है फजर की नमाज को तैयार होकर अपने महल्ले की मस्जिद में फजर की नमाज का अदा करना। इस मौके पर यहां रुककर हम एक बात खुसूसन हमारे नौजवानों से अर्ज करेंगे कि जैसे ईद का चांद नजर आ जाता है, हमारे नौजवानों की, अक्सर और बेशतर नौजवानों की ईशा की नमाज, उस दिन की फजर की नमाज छूट जाती है। ईशा घूमने फिरने में चली जाती है और फजर सोने में चली जाती है। यहां तक के ईद उल फित्र हो या फिर ईद उल अजहा की नमाज हो, वो भी कई बच्चों की कज़ा हो जाती है। ये गफलत और काहिली का नतीजा होता है। इसलिए जल्द सोने की कोशिश करें ताकि फजर की नमाज तकबीर उला के साथ सफ़े अव्वल में इमाम साहब के साथ अदा कर सके। उसके बाद अमल है ईद की नमाज को जाने से पहले कुछ मीठी चीज खाकर जाना, चाहे शूर खुरमा हो, चाहे खजूर हो, चाहे छुआरे हो। ईद उल फित्र के दिन नमाज को जाने से पहले कुछ मीठी चीज खाकर जाना। उसके बाद अमल है कि 2 रास्तों का इंतखाब करना। अगर ईदगाह जा रहे हो या मस्जिद, एक रास्ते से जाना और दूसरे रास्ते से वापस आना।
جاتے ہوئے اور آتے ہوئے عید الفطر میں آہستہ آواز سے اور عید الاضحیٰ میں تھوڑی بلند آواز سے تکبیر تشریق کا پڑھنا. اور تکبیر تشریق کہتے ہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. اس کے بعد ہے اس دن کثرت سے صدقہ کرنا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، اپنے کھانے کی چیزوں میں غریبوں کا، یتیموں کا، مسکینوں کا خیال کرنا. اسی طرح اس دن لا یعنی چیزوں سے بچنا، بیکار چیزوں سے بچنا، بری چیزوں سے بچنا. اسی دن نہیں بلکہ زندگی کے ہر رات اور ہر دن میں ہر گناہ والی چیز سے، چاہے چھوٹے ہو کہ بڑے ہو، بچنے کی کوشش کرنا. ابھی چونکہ لاک ڈاؤن ہے اس لیے گھومنے پھرنے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا، لیکن جس وقت لاک ڈاؤن نہیں ہوتا ہے ہمارے نوجوان باضابطہ طور پر عید کی نماز پڑھتے ہیں، نہ اپنی ماں سے ملتے ہیں، نہ اپنے باپ سے ملتے ہیں، نہ اپنی بیوی کے ساتھ صحیح بات کرتے ہیں، نہ بچوں کو صحیح وقت دیتے ہیں. بس نماز پڑھ کر آئیں، سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم کرتے ہیں جلدی جلدی سب سے، اور پھر اپنے دوستوں کے ساتھ میں جو پہلے سے ہی پلاننگ بنی ہوئی تھی گھومنے پھرنے کی، اس پلاننگ کے تحت نکل جاتے ہیں گھومنے پھرنے کے لیے. سب سے پہلے ماں کا حق ہے، باپ کا حق ہے، بیوی کا حق ہے، بچوں کا حق ہے، بہنوں کا حق ہے، بھائیوں کا حق ہے، رشتہ داروں کا حق ہے، محلے والوں کا حق ہے، پڑوسیوں کے حقوق ہیں. ان ساروں کے حقوق ادا کرنا، سب کے پاس جانا، سب کی خیریت پوچھنا، سب کے پاس بیٹھنا، گھومنا پھرنا ہر چیز نہیں ہوتی ہے. اور یہ نیا طریقہ ہے عید کے دن گھومنا پھرنا، عیش و عشرت کرنا، فلمیں دیکھنے جانا، پکچر دیکھنے جانا، موویاں دیکھنے جانا. یہ مذہب اسلام میں نہیں ہے. یہ تو ہم نے اپنی خواہشات کو، اپنے نفس کو غلام بنا رکھا ہے، اس لیے ہم کرتے ہیں. اور افسوس ہے عید والے دن، جس دن کو اللہ کہتے ہیں آج میں رب العالمین، میرے بندوں کا میں میزبان ہوں اور میرے بندے میرے مہمان ہیں. رحمان کے بندے آج رحمان کے مہمان ہیں. اس دن اللہ کچھ کھلانا چاہتے ہیں، اور اسی دن جس دن کو اللہ نے کہا کہ یہ میرا دن ہے، اس دن ہم گناہ کرتے پھرتے رہتے ہیں. کئی لوگوں کی ظہر چھوٹ رہی، عصر چھوٹ رہی، مغرب چھوٹ رہی، عشاء چھوٹ رہی، بس وہاں سے نمازوں کے اوپر ایک خلا پڑ جاتا ہے، وہ چھوٹتی ہی چلی جاتی ہے. اس لیے لا یعنی چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنا. آخری عمل ہے عید کی نماز کو جانے سے پہلے صدقہ فطر کا ضرور ادا کرنا. کوشش تو یہ کریں کہ ہم پہلے ہی صدقہ فطر ادا کر لیں، لیکن اگر نہ ہو سکے تو کم از کم عید کی نماز کو جانے سے پہلے ضرور بھی ضرور صدقہ فطر ادا کریں. ناظرین و سامعین، یہ تھے عید کے چند مسنون مختصر انداز میں مختصر اعمال ہم نے آپ تک پہنچا دیا ہے. اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اپنے دیگر بھائیوں تک، اپنے دیگر دوستوں تک، دیگر احباب تک، امت مسلمہ تک ضرور پہنچائیں. ہماری ذمہ داری ہم نے ادا کر دی ہے، اب آپ کی ذمہ داری ہے آپ کو ادا کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہم تمام کے تمام روزوں کو قبول فرمائے، تمام معتکفین کے اعتکاف کو قبول فرمائے، تمام رونے والوں کے رونے کو قبول فرمائے، تمام زکوٰۃ دینے والوں کے زکوٰۃ کو قبول فرمائے، تمام صدقات فطر اور دیگر نوافل صدقات کے ادا کرنے والوں کے تمام نیک اعمال کو قبول فرمائے. اسی طرح لاک ڈاؤن میں جتنے لوگ خدمات انجام دے رہے ہیں جس اعتبار سے بھی ہو، تمام کی اللہ تبارک و تعالیٰ چھوٹی بڑی تنظیموں کی، جمعیتوں کی، جماعتوں کی، ٹرسٹوں کی تمام کی خدمات کو اللہ تعالیٰ بے انتہا قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.